बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज व न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लो जी, ऑपरेशन फलक जावेद हुआ क्या, कैसे पकड़ी गई, कौन मुखबर था, कहां से पकड़ी गई, अब कहां है, इसके बारे में आपको बताएंगे। और उसके बाद फिर तहरीक इंसाफ के इस्तीफे भी हैं, लेकिन दो नंबरी भी है। जो इनका वतीरा है, ना स्टाफ छोड़ा है, ना गाड़ियां छोड़ी हैं, मौज मेला कर रहे हैं, थबन भी ले रहे हैं। कहे जी हमने इस्तीफे दे दिए हैं। वाह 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 वाह। कहानी क्या है, मामला क्या है, अंदर की खबर क्या है, वो आपको बताएंगे। फिर जनाब, दोहरी शहरियत के हवाले से पॉलिसी के लिए 3 माह का वक्त दे दिया गया है कि किसी भी सरकारी अफसर की दोहरी शहरियत ना हो, क्योंकि बाद सरकारी अफसर ऐसे हैं जिन्होंने गैर मुल्की खवातीन से शादी कर रखी है, उनको वो जाहिर नहीं कर रहे और उसी बुनियाद पे उन्होंने दोहरी शहरियत हासिल कर रखी है। और वो खवातीन जिनसे शादी की हैं, वो इन ब्यूरोक्रेट से बार बार कह रही हैं, खुदा के लिए हमें रजिस्टर तो कराओ, लेकिन वो पहली बीवी के डर से नहीं करवा रहे। ये भी खबर है। और उसके बाद दहशतगर्दी और मालियाती नेटवर्क्स के खिलाफ जो खामोश ऑपरेशंस एक इदारा कर रहा है, उसकी कुछ कामयाबियों के बारे में भी आपसे बात करेंगे। सराहना चाहिए, खराज तहसीन पेश करना चाहिए जो ये काम कर रहे हैं हमारे इदारे, उनके अफसरान, उनके जवान सामने नहीं आते, लेकिन पसे पर्दा रहकर उन्होंने इस कौम की जो खिदमत की है, इस कौम को, इसकी आवाम को जो दहशतगर्दी से बचाया है, इस पर उनको सैल्यूट है। लेकिन सबसे पहले जनाब, तहरीक इंसाफ की ये बड़ी एक्टिव कारकुन है, बल्कि अब तो इसको रहनुमाई कहा जाएगा, सनम जावेद की ये बहन है फलक जावेद। ये रात गया जी, जो इस्लामाबाद में सलमान अकरम राजा का F10 में फ्लैट है जी, कोई बड़े से प्लाजे में, तो वहां से ये मसूफा पकड़ी गई हैं। ये असल में जा रही थी लाहौर से पेशावर, क्योंकि 27 तारीख को वहां पे जलसे का ऐलान कर रखा है, तो उसकी तैयारियों के सिलसिले में और अपने कारकुनों को जनाब, ज़ाहिर इसके भी फैन शैन तो है ना, तो उनको जनाब ये साथ मिलाने के लिए वहां जा रही थी। तो लेकिन इन्होंने कयाम किया और पता चला कि सलमान अकरम राजा के फ्लैट पर वो अक्सर जब इस्लामाबाद में होती थी तो वो जनाब यहीं पे ही क्याम करती थी। लेकिन वो जनाब मेकअप शेकअप करके और फिल्टर शिल्टर लगा के जो तस्वीरें लगती थी वो कुछ और थी, लेकिन जो फिल्टर के बगैर तस्वीर आई है, तौबा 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 तौबा, उफ। हाँ जी, तो वो जनाब अब फलक जावेद साहिबा जो हैं, फलक वैसे बंदे का नाम भी है ना, कई बंदों के नाम भी फलक है, तो वो असल तस्वीर जो फिल्टर के बगैर आई है तो वो फिर फलक अली लगती हैं, लेकिन फलक जावेद हैं, पकड़ी गई हैं। अब सोशल मीडिया पे बड़ी लड़ाई हो रही है, पीटीआई के अपने लोग कर रहे हैं, इसकी बहन ये कह रही है सनम जावेद कि वो जनाब उससे राब्ता कट गया और वो इस्लामाबाद गई थी, उसके बाद उन्होंने वहाँ पे जाना था, पेशावर जाना था, कोई शहबाज भट्टी साहब हैं, उनको मैंने फ़ौरन कहा कि पहुँचें, उनको नामालूम अफराद गिरफ्तार कर रहे हैं, ये है वो है फलां है। और शहबाज साहब वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने बताया कि रात 12:35 से 40 मिनट के उनको नामालूम अफराद जो हैं वो गिरफ्तार करके लेके, इसके ऊपर पर्चे तो थे, ये साइबर क्राइम्स के भी हैं और भी हैं, रियासती इदारों के खिलाफ ट्वीट श्वीट भी इन्होंने काफ़ी किए हैं, और ये छुपी थी। और रियासती इदारे भी बेचारे क्या करें, कितने के लोगों के फिल्टर हटाएं, तो उस फिल्टर वाली लड़की को तलाश कर रहे थे पुलिस वाले, और बीच में जब पता चला कि असल पार्टी तो ये है, तो उसकी जो तस्वीर आई है वो अब आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं। इस फिल्टर ने यार यकीन माने कितने कितने लोगों के जनाब दिल तोड़े हैं कि वो जनाब वो घूंघट उठाया तो वो जनाब कुछ और निकला और घूंघट में कुछ और था। ये शादियों वादियों में भी बड़े मामलात हो जाते हैं।
تو یہ جناب اب پی ٹی آئی کی اندرونی لڑائی ہے، وہ کہتے ہیں جی مخبری ہوئی ہے، کوئی کسی پہ الزام لگا رہا ہے، کوئی کسی پہ لگا رہا ہے، وہ پھر کہہ رہے ہیں جی ہو سکتا ہے یہ راجا صاحب نے خود ہی کوئی واردات کر دی ہو، ان کے اوپر بھی شک کیا جا رہا ہے، لیکن وہ ایک دوسرے کے کچے چھٹے جو ہیں وہ کھولی جا رہے ہیں۔ اب وہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد میں نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کو لاہور میں کسی عدالت میں پیش کیا جائے، تو لیکن ابھی تک باضابطہ طور پر کسی بھی ادارے نے ان کی جو حراست یا گرفتاری ہے اس کے حوالے سے تصدیق نہیں کی ہے۔ لیکن پی ٹی آئی والوں نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ہونا چاہیے جی، عدالت میں پیش کریں، آپ ان کا ریمانڈ شمانڈ لیں، جو چارج شیٹ ہے ان کے اوپر، اس کے بعد ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں، قانونی کارروائی کریں جو حق بنتا ہے، لیکن اس طرح جو ہے وہ کسی کو اٹھا لینا اور غائب کر دینا، تو بالکل عدالت میں پیش نہ کرنا، تو پھر سوالات اٹھتے ہیں، تو ان سوالات کا جواب جو ہے وہ اس سے مزید جو سوالات سخت ہوں، اور پی ٹی آئی والے آپ کو پتہ ہے پھر وہ ریاستی اداروں پہ، انٹیلیجنس اداروں پہ بہت بڑکنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کو پیش کر دیں جی عدالت میں، جو ان کے اوپر ایف آئی آرز ہیں وہ آگے پھر جو ہے وہ بھگتیں اور اس کے بعد وہ جانیں۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں جی کہ ان پی ٹی آئی کے یعنی کہ سنی اتحاد کونسل ہے، پی ٹی آئی تو پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہے، پی ٹی آئی کے نام کی کوئی جماعت پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہے، ہم کئی مرتبہ کہہ چکے، پی ٹی آئی کا پارلیمانی وجود جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اب ہے وہاں پہ سنی اتحاد کونسل۔ عمران خان نے کہا استعفے دے دو جی، کمیٹیوں سے، قائمہ کمیٹیوں سے استعفے دے دو، سینٹ کی کمیٹیوں سے بھی یہ مستعفی ہو گئے اور قومی اسمبلی کی کمیٹیوں سے بھی مستعفی ہو گئے، لیکن ان 52 میں سے کسی ایک کا بھی ابھی تک استعفیٰ منظور نہیں ہوا، لیکن نالے چوپڑیاں، نالے دو والا حساب ہے جناب، استعفے بھی دے دیے ہیں، اور ان کے 8 چیئرمینوں میں سے 5 چیئرمین ایسے ہیں جنہوں نے سرکاری گاڑیاں اور سٹاف جو ہے وہ واپس نہیں کیا۔ موج میلہ، ہاں جی، مستیاں، سرکاری سٹاف، سرکاری گاڑی، سرکاری پٹرول، ہاں جی، سرکاری ڈرائیور، سرکاری دفتر، وہ یہ چیئرمین 8 میں سے 5 جو چیئرمین ہیں وہ جناب یہ گاڑیاں بھی استعمال کر رہے ہیں، سٹاف بھی استعمال کر رہے ہیں، اور اس میں یہ شامل ہیں حاجی امتیاز ان کا ہے، وہ ہے جوید اقبال وڈیچ ہیں، ثناء اللہ مستی خیل ہیں، ہاں جی، اور عاطف ہیں، محمد عاطف خان، وہ اس میں جو ہے وہ شامل ہیں، وہ بھی وہ گاڑیوں وغیرہ کا، اور خواجہ شراز محمود وہ بھی اس میں شامل ہے، جنہوں نے جمع کروائی ہیں گاڑیاں اور سٹاف واپس کر دیا، اس میں جنید اکبر شامل ہے، اس میں احمد ڈوگر ہے اور رائے حسن نواز ہے، باقی 5 جو ہیں وہ جناب وہ کہہ رہے ہیں جی اچھا پلی کیا لیتے ہیں، کہتے ہیں جی ہمارے استعفے نہیں منظور ہوئے، تو ہم کیسے گاڑیاں اور سٹاف واپس کر، جب منظور ہوں گے تو دے دیں گے، تو بھائی دیے کیوں تھے؟ آپ نے تو کہا تھا کہ یہ منظور کریں اور ہم نہیں آئیں گے، آتے بھی نہیں ہیں، تو پھر گاڑیاں واپس کریں، سرکاری پٹرول لے رہے ہیں، تنخواہ الگ سے لے رہے ہیں، یہ بات ہے جناب۔ تو یہ میں نے کہا یہ بھی 2 نمبر ان کی بتائیں نا، کہ ایک طرف استعفے دیے ہوئے ہیں، دوسری طرف مال پورا تھبنچو بالکل پورا لے رہے ہیں، یہ ہے ان کا اصل چہرہ، اس جماعت کا اصل چہرہ دکھانا چاہیے نا، سچ بولنا چاہیے۔ پوچھ لیں آپ اسمبلی سیکریٹریٹ سے، اسپیکر نے 52 میں سے 52 جو اراکین نے استعفے دیے، کسی ایک کا بھی ایکسیپٹ ابھی تک نہیں کیا، تو جب آپ نے تو کہہ دیا نا جی ہم نے استعفے دے دیے، ہمارا اسمبلی سے کوئی کمیٹیوں سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، تو بھائی جب آپ نے چیئرمینی چھوڑ دی، کمیٹیاں چھوڑ دیں، تو پھر گاڑیاں بھی واپس کریں جو سرکاری خزانے سے آپ چلا رہے ہیں، اور اسپیکر کو بھی چاہیے کہ اس پہ سختی کریں، اگر یہ 3 واپس کر سکتے تو باقی 5 سے بھی لیں، کیوں نہیں واپس لیتے؟ لکھیں ان کو خط، کیوں ان کو جو ہے وہ چھوٹ دی ہوئی؟ اسپیکر صاحب یا صادق صاحب، اب ان پہ اتنی مہربانی نہ کریں، یہ اتنی مہربانی کے قابل نہیں ہے، یہ صحیح بات ہے، یہ تو آپ کو رگڑا دے دیں گے، دیتے بھی رہے ہیں، فوراً دیتے ہیں، کوئی ادارہ چھوڑا، کوئی بندہ چھوڑا، کوئی شخصیت چھوڑی جس پہ الزام نہیں لگاتے، تو آپ ان کے اوپر کیوں مہربان ہیں؟ آپ جتنا پیسہ ایک طرف آپ کہتے ہیں میں نے کفایت شاری کرنی ہے، تو پھر پیسہ بچائے نا جی، لے ان سے گاڑیاں واپس، کیوں جب وہ ایک بندہ کہتا جی میں ہوں ہی نہیں، کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں، چیئرمین نہیں ہوں، تو پھر کس حیثیت میں جناب، کس منہ سے یہ گاڑیاں رکھ کر جو ہے اور سٹاف رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور قومی خزانے پہ بوجھ بنے ہوئے ہیں؟ اسپیکر صاحب مہربانی کرو حضور۔ اب آ جائیں جی کہ آج تھی کابینہ کمیٹی کی میٹنگ، قومی اسمبلی کی کابینہ کمیٹی کی میٹنگ میں یہ انکشافات سامنے آئے کہ اعلیٰ بیوروکریسی کے بہت سے افسران ایسے ہیں جنہوں نے دوہری شہریت لے رکھی ہے، اور ان کی تعداد سینکڑوں میں ہے، آسٹریلیا، کینیڈا، بیلجیم، جناب سویڈن، ناروے، پتہ نہیں کون کون سے جو ملک ہیں وہاں پہ وہ شہریت لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے لیے قانون سازی کی جائے۔ اس بارے میں نور عالم کا جو ایک بل تھا وہ بھی پیش کیا گیا، لیکن پھر بیوروکریسی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے کہا کہ وزیر اعظم کی ہدایت ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، ایک سیکرٹریز کمیٹی بنائی گئی ہے، تو سیکرٹریز کمیٹی اس بارے میں ایک پالیسی بنا رہی ہے،
تو अब कमेटी ने कहा जी 90 दिन के अंदर इस पॉलिसी को आप फाइनल करें और फाइनल करके जो है वो जवाब हमें जो है वो दें। अदरवाइज़ उन्होंने कहा कि फिर हम अपनी रिकमेंडेशन जो है वो भेज देंगे। तो अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या करते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे अफ़सरान हैं जिन्होंने जनाब बाहर दोहरी शादियाँ की हुई, दूसरी शादी भी की हुई है, दोहरी शरीयत के चक्कर में। लेकिन वो उस दोहरी शादी को पाकिस्तान में रजिस्टर नहीं करा रहे दूसरी बीवी को, ये भी बता दें। हमारे एक बस क्या करें जी, एक दोस्त हैं, उनके एक दोस्त है सरकारी अफ़सर, उन्होंने भी जनाब कनाडा में एक शादी की है गैर मुल्की खातून से, लेकिन वो खातून उनके पीछे पड़ी हुई है कि भाई रजिस्टर्ड कराओ, वो करवाता नहीं है। क्योंकि पहली बीवी को पता चल जाना तो फिर जो तैपड़ास होनी है उससे वो डरते हैं, खौफज़दा हैं। ये भी काम है ना, ये सरकारी बाबू आपको पता है बीचों बीच वारदात डाल देते हैं, लेकिन फिर डर भी होता है। अब आ जाए जी, जिस तरह मैंने कहा कि दाखिली इस्तेहकाम की जंग, दहशतगर्दी और मालियाती नेटवर्क्स के खिलाफ कार्रवाई, और उसमें हमारे एक खुफिया जिसको कहते हैं ना खामोश ऑपरेशंस, खामोश सिपाही, उसका किरदार अदा कर रही है आईबी, जिसको हम इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो कहते हैं। और इन्होंने जहाँ तक ये सबसे अहम काम इनका जो है ना वो यही है कि बर वक्त उन मुहर्रकात की निशानदही हुकूमत को करते हैं, ताकि जिसकी वजह से शिद्दत पसंदी होती है, दहशतगर्द गिरोह हैं, और उसके साथ साथ दाखिली जो इस्तेहकाम है उसकी तरफ इनका बड़ा एक फोकस होता है। महंगाई है, बेरोज़गारी है, गुर्बत है, इस हवाले से जितनी भी रिपोर्ट्स है ना वो वज़ीर आज़म को ये देते रहते हैं। बराह रास्त चूँकि ये वज़ीर आज़म को जवाबदेह हैं, लेकिन उसी की बुनियाद के ऊपर ये खुफिया तरीके से फिर अपना एक नेटवर्क जो है वो चलाते हैं और उन मुहर्रकात की निशानदेही करते हैं, कहते हैं कि ये दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, जो शिद्दत पसंदी है, उनको जड़ पकड़ने से पहले ही ख़त्म कर दिया जाए। अब मैं आपको ये बात बताऊँ कि ये जो कराची ऑपरेशन 2013-2016 था, इसमें बहुत से टारगेट किलर्स और कालादम तंजीमों के खिलाफ जो कार्रवाई की गई थी, इसमें आईबी ने ही हसास मालूमात जो थी दीगर इदारों को फराहम की थी, जिसके नतीजे में बड़ी तादाद में दहशतगर्द और तस्करीर पसंद गिरफ्तार हुए थे। और फिर मैं पंजाब में लश्कर जंगवी थी, जैश ए मोहम्मद थी, और इस तरह के और जो फ़िरका वारा नेटवर्क्स थे, उनकी निगरानी करना, उनके माली मामले की निशानदही, वो भी आईबी का जो खुफिया नेटवर्क था, उसकी कामयाबी की बदौलत ही था। और उसके साथ-साथ ये चूँकि आईएसआई के साथ और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ इनकी कोऑर्डिनेशन होती है, बलूचिस्तान में जो लैदगी पसंद तहरीकों के कई खुफिया ठिकाने और फंडिंग चैनल्स भी इस आईबी की रिपोर्ट्स के ऊपर जो है वो पकड़े गए हैं। और ये वो पहलू हैं जो आमतौर पर खबरों का हिस्सा नहीं बनते, खबरों की ज़ीनत नहीं बनते, लेकिन इसके बगैर आपको पता है कि फिर आगे नहीं बढ़ा जा सकता। तो इन्फॉर्मेशन जब क्रेडिबल हो, तो फिर जो है वो दीगर जो अदारे होते हैं वो फिर बर वक़्त कार्रवाई करते हैं। ये सिर्फ़ इन्फॉर्मेशन फ़राहम करते हैं, और आगे फिर हमारे जो इदारे हैं, मारखोर ज़िंदाबाद। दहशतगर्द तंज़ीमें सिर्फ़ हथियारों से नहीं बल्कि रकूम के ज़रिए ताकत भी हासिल करती हैं, और इसमें जो मालियाती दहशतगर्दी है, इसमें भी आईबी ने एक बड़ी कार्रवाई जो है वो कामयाबी जो है वो हासिल की है। एक बड़ी कार्रवाई के ज़रिए हवाला हुंडी नेटवर्क्स, जाली करेंसी और मनी लॉन्ड्रिंग के रास्तों पर बहुत बड़े-बड़े जो क्रैकडाउन हैं वो इसकी जानिब से किए गए हैं। कराची और लाहौर में हवाला हुंडी के बड़े जो मराकज़ थे, उनको बेनकाब किया गया, और ये वो मराकज़ थे जिन्हें दहशतगर्द तंज़ीमें रकूम मुंतकिल करने के लिए इस्तेमाल कर रही थी। और जाली करेंसी के मुतअद्दिद सेल आईबी और एफआईए के मुश्तरका ऑपरेशंस में तबाह किए गए हैं, जिससे दहशतगर्दों की जो माली रसद है वो कमज़ोर हुई है, और साथ ही साथ जो डिजिटल मैदान है उसमें भी इन्होंने काफ़ी कामयाबियाँ हासिल नहीं है। वो कहते हैं जी हम सिर्फ बारूद और बंदूक तक महदूद नहीं है, बल्कि जो ऑनलाइन रेडिकलाइजेशन है, प्रोग्राम मुहिम्मात, प्रोपेगेंडा मुहिम्में हैं, बैरूनी डिसइन्फॉर्मेशन है, जिसकी वजह से रियासतों को, हुकूमतों को, इदारों को बड़े खतरात लाहक हैं। तो हालिया इन्होंने चंद बरसों में साइबर इंटेलिजेंस और सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के ज़रिए कई ऑनलाइन जो शिद्दत पसंद नेटवर्क्स थे, वो भी बेनकाब किए हैं, और कुछ रिपोर्ट्स ऐसी भी है जिसके तहत कई खुदकश हमले इसी डिजिटल निगरानी के ज़रिए नाकाम बनाए गए हैं। अक्सर क्योंकि हम ये आपको पता है ना कि ये सवाल उठाया जाता है कि आईबी को सिर्फ़ सियासी जमातों की निगरानी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अपोज़िशन की सरगर्मियों पर नज़र रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अपोज़िशन की जो मंसूबे हैं उसको नाकाम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये एक हकीकत है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो ने अपनी पेशा वराना कारकर्दगी के ज़रिए बहुत से जो खतरात हैं, उनको ना सिर्फ़ ख़त्म किया है, बल्कि अपना जो एक किरदार जो है, वो अदा किया है। जिस तरह लाहौर में एक बड़ा खुदकश हमला 2017 में आईबी की बर वक़्त इंटेलिजेंस रिपोर्टिंग की वजह से नाकाम हुआ।
پھر 2020 میں کراچی اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والے حملے کے ماسٹر مائنڈز کو ٹریس کرنے کے حوالے سے جو ڈیٹا تھا وہ IB کا فراہم کرتا تھا۔ یہ وہ خاموش کامیابیاں ہیں جنہیں وہ عوامی سطح پر زیادہ وہ اجاگر نہیں کرتے، مگر ان کے جو اثرات ہیں پورے ملک کی جو سلامتی ہے اور اس کے اوپر براہ راست مرتب ہوتے ہیں۔ اب آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو بھارت کی انٹیلیجنس بیورو ہے اس کو زیادہ وسائل حاصل ہیں، اس کو مضبوط قانونی ڈھانچہ جو ہے وہ حاصل ہے، لیکن ہمارے ہاں جو ہے وہ ادارہ جاتی کشمکش کی وجہ سے IB کی کارکردگی متاثر ہوتی رہی ہے، لیکن اس کے باوجود اس ادارے نے اپنا جو کردار محدود وسائل کے باوجود اور انڈیا کی IB سے کم طاقت ہونے کے باوجود اپنا جو کردار ہے لوہا ہے ان سے زیادہ، ان سے دگنا انہوں نے کام کر کے جو ہے وہ دکھایا ہے، جس کے نتیجے میں یہ جو ایک خاموش جنگ لڑ رہے ہیں، دہشت گردوں کی کمر توڑنے میں کردار، فرقہ وارانہ گروہوں کا نیٹ ورک توڑا، مالیاتی دہشت گردی کے راستے بند کیے، ڈیجیٹل محاذ پر دشمن کو شکست دینے میں بھی اس ادارے کا ایک بڑا کردار ہے، کیونکہ یہ ایک چیز ہے کہ اگر یہ انٹیلیجنس بیورو کے لوگ جو ہے اور ان کے افسران جوان وہ بھی جانوں کی قربانی دے چکے ہیں، ہمیں پتہ نہیں چلتا، یہ وہ خاموش سپاہی ہوتے ہیں ISI کے، IB کے، جو کہ جن کا ہمیں پتہ نہیں، بہت سے آپریشن کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، لیکن وہ اس ملک کی خاطر امن کے لیے، داخلی استحکام کے لیے دشمن کے جو منصوبے ہیں ان کو جو ہے وہ ناکام بناتے ہیں۔ ان کو سلام ہے، ان شہداء کو، ان غازیوں کو اور وطن کی حفاظت کرنے والے کو ہم جو ہے وہ خراج تحسین جو ہے وہ پیش کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔